भरोसे बहुत टूटे लेकिन भरोसा करने की आदत नहीं छूटी। ज़रा जो समझ आने लगती है किताबे हयात, ज़िंदगी अक्सर वर्क पलट देती है। न जादू टोने से न बद्दुआ से हो रहे हैं, दिमागी मसले दिल की वजह से हो रहे हैं। न जादू टोने से न बद्दुआ से हो रहे हैं, दिमागी मसले दिल की वजह से हो रहे हैं। लिखने को लिख दूँ हाले ज़िंदगी, मगर हर दर्द का मातम सरेआम नहीं होता। मैं किसी की समझ में आ जाऊं, इतनी किसी की समझ ही नहीं। अकीदों का हिसाब बाद में कर लेंगे, पहले साबित तो करो कि इंसान हैं हम। मेरे रब तेरे फैसलों पर शिकवा नहीं, पर थोड़ा रहम फरमा कि तेरा बंदा मुश्किलों में है। अजीब तरह से गुजर रही है जिंदगी, सोचा कुछ किया कुछ हुआ कुछ मिला कुछ। मुझे फ़र्क नहीं पड़ता कि दुनिया क्या कहती है, मेरी नीयतों से मेरा खुदा वाकिफ़ है। वो मेरी तन्हाइयों से वाकिफ़ था, वो मेरे साथ यूं तो ना करता। मैं ठहर गया वो गुजर गया, वो क्या गुजरा सब ठहर गया। इन लफ्ज़ों से लोग मर भी जाते हैं, कहने वाले ये क्यों नहीं सोचते। आ तुझको मैं गुमनाम लिखूं, फिर ढूंढ के तुझे हम नाम लिखूं। इतनी खामोश मोहब्बत क्यों करते हो हमसे, लोग समझते हैं हमारा कोई नहीं। अनोखा है तेरी याद का सिलसिला, कभी एक पल कभी पल पल तो कभी हर पल। शिकवा कम और शुक्र ज़्यादा करो, ज़िंदगी आसान हो जाएगी। अपनी हालत का खुद एहसास नहीं है मुझको, मैंने औरों से सुना है कि परेशान हूँ मैं लब हूँ मेरी बात हो तुम, मैं लब हूँ मेरी बात हो तुम, मैं तब हूँ जब साथ हो तुम। मोहब्बत क्या है अहले इल्म जाने, हमें तुम्हारी आदत हो गई है। उस खुशी का हिसाब कैसे हो, अगर वो पूछें जनाब कैसे हो। वो इस कदर रूठ गया मुझसे, जैसे किसी और ने बना लिया हो। तुम मगर लौट भी आओ तो क्या हासिल, तुम अगर मेरे होते तो कभी जाते ही नहीं। जिसने काटी हो सिर्फ वही बताए मुझे, जिसने काटी हो सिर्फ वही बताए मुझे, कि एक शब हिजर में होते हैं ज़माने कितने। मुझको गमे हयात की नीयत का इल्म है, इस नामरात को बस मेरी जान चाहिए। हर दिल के मुकद्दर में मोहब्बत नहीं होती, हर शख्स से हर शख्स वफा भी नहीं करता। बात करने को सारा जहां है लेकिन सुकून सिर्फ तुझसे ही मिलता है। गज़ब के हमदर्द हो तुम, सवाए दर्द के कुछ नहीं देते। अपने साये से चौंक जाते हैं, उम्र गुजारी है इस कदर तन्हा। तेरी मजबूरियां दुरुस्त मगर तूने वादा किया था याद तो कर। बसाया ही नहीं किसी को तेरे सिवा, ले सकते हो तुम मेरी रूह की तलाशियां। हमसे नफरत करने वाले भी कमाल का हुनर रखते हैं, हमें देखना नहीं चाहते और नजरें भी हम पे रखते हैं। बात करने के लिए वक्त और मूड की ज़रूरत नहीं होती, बस दिल में अहमियत होनी चाहिए। मुमकिन नहीं है मुझसे ये तर्ज़ मुनाफ़क़त, दुनिया तेरे मजाज का बंदा नहीं हूँ मैं। मोहब्बत करके वो मेरा वक्त ज़ाया करता रहा। हम क्यों किसी का सोग मनाएं, जो जाता है भाड़ में जाए। रब वाकिफ़ है तेरे दिल की तड़प से, वो ज़ाया न करेगा दुआएं ज़रा इंतज़ार कर। तुम पे गुजरेगी तो तुम भी जान जाओगे, कोई अपना याद न करे तो कितना दर्द होता है। एक मुद्दत से तेरी याद भी आई ना हमें, और हम भूल गए हों तुझे ऐसा भी नहीं। उसे कहना हम मज़े में हैं, बस यादें बहुत सताती हैं। उनकी दूरी का गम नहीं मुझे, बस ज़रा आँख भीग जाती है।
کیوں نہیں محسوس ہوتی انہیں میری تکلیف، جو کہتے تھے تمہیں ہم اچھے سے جانتے ہیں۔ عشق تو وہ تھا کہ عاشق نے اذاں نہ دی اور خالق نے صبح نہ کی۔ تم چیخ کر کانوں پر ہاتھ رکھو گے، ذرا میرے ساتھ کوئی حادثہ تو پیش آنے دو۔ تمہارے بعد سخاوت سے ڈر گئے ہم لوگ، تمہارے بعد محبت سے ہاتھ کھینچ لیا ہم نے۔ کہاں نایاب لکھتا ہوں کہاں شفاف لکھتا ہوں، میرا وجود مٹی ہے میں خود کو خاک لکھتا ہوں۔ بظاہر سب خوش نظر آتے ہیں، دلوں کے حال اللہ جانتا ہے۔ جس کو کہہ دو کہ وہ ضروری ہے، وہی دامن چھڑانے لگتا ہے۔ سوزے فراق یار میں مرنا نہیں کمال، مر مر کے ہجر یار میں جینا کمال ہے۔ شفا دیتا تھا جس کا مرہمی لہجہ مجھے، وہ شخص مجھے بیمار کر کے چھوڑ گیا۔ ہمیں تو نصیب ان سے گفتگو بھی نہ ہوئی، ہم تو ملے بغیر ہی ان سے بچھڑے رہے۔ لو آج ہم نے توڑ دیا رشتہ امید، لو اب کبھی گلہ نہ کریں گے کسی سے ہم۔ حسرت ہی رہے تو بہتر ہے، چاند حاصل ہو جائے تو کہاں چاند لگتا ہے۔ تیری آواز سے شفا پانے والے تیرے لہجے کی بیزاری سے مر جائیں گے۔ یہ جھوٹ موٹ کا ہنسنا بھی کیا اذیت ہے کہ تھک گئے ہیں حد و حال میرے چہرے کے۔ یہ میرا فرض بنتا ہے میں اس کے ہاتھ دھلواؤں، سنا ہے اس نے میری ذات پر کیچڑ اچھالا ہے۔ عزت نفس بہت قیمتی شے ہے، کوئی ہاتھ چھڑائے تو چھوڑ دیا کریں۔ کرنا پڑتا ہے حالات سے سمجھوتا، ہر شخص خوش قسمت نہیں ہوتا۔ بھروسے بہت ٹوٹے لیکن بھروسہ کرنے کی عادت نہیں چھوٹی۔ وہ کہیں نہ کہیں سے وسیلے بنا ہی دیتا ہے، وہ اپنے بندوں کو تڑپتا ہوا نہیں چھوڑتا۔ اے مقدر مجھے ترسائے گا آخر کب تک، یا میری بات سمجھ یا مجھے پاگل کر دے۔ ایک تو یہ غم کہ مجھے تم سے بچھڑ جانا ہے، اس پہ یہ دکھ کہ تیرے بعد بھی جینا ہے مجھے۔ میرے رب کے فیصلے ہماری خواہشات سے بہتر ہیں۔ ملتے ہیں شب روز سبھی لوگ شناسا، ایک تم سے ملاقات کا ارماں بہت ہے۔ آخر کیوں نہ سزا ملتی ہمیں محبت کی، ہم نے بھی تو بہت دل توڑے تیری خاطر۔ ہم پہ واجب تھا تیرے ہجر میں مرنا، لیکن سانس یوں لی کہ تیرے ہجر کو مرتا دیکھے۔ تیرے ہوتے ہوئے بھی گرتے تھے آنسو میرے، تو اپنے بعد کا میرا حال سوچ تو صحیح۔ عادت ہی بنا لی ہے تم نے تو منیر اپنی، جس شہر میں بھی رہنا اکتائے ہوئے رہنا۔ ڈر ہے وہ شخص بچھڑ نہ جائے مجھ سے، زمانہ ہماری جدائی کا طلبگار بہت ہے۔ تجھے اداس بھی کرنا تھا خود بھی رونا تھا، تجھے اداس بھی کرنا تھا خود بھی رونا تھا، یہ حادثہ بھی میری جان کبھی تو ہونا تھا۔ بچھڑنے کی جلدی اسے تھی، اب سارے الزام ہم پر ہیں۔ پکارا جب مجھے تنہائی نے تو یاد آیا کہ اپنے ساتھ بہت مختصر رہا ہوں میں۔